पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज़ शाह का आदाब। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें, नीचे दिए गए लिंक को क्लिक करें और हमेशा की तरह घंटी का बटन दबाना हरगिज़ ना भूलें। घंटी का बटन भी दबाएं, सब्सक्राइब भी करें और हमारे जो प्रोग्राम्स हैं उन्हें आप अपने दोस्तों को भेजें। इसका लिंक लोगों को पता चले कि कराची न्यूज़ टाइम्स उनके लिए क्या खिदमात अंजाम दे रहा है। और अगर हमारी स्टोरी में किसी में झोल नज़र आए तो हम बार बार आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि उसमें हमारी निशानदेही ज़रूर करें, लेकिन तनकीद बराए तनकीद ना हो, तनकीद बराए इस्लाह करें। हम सुनते भी हैं और उस पर अमल भी करते हैं और कोशिश करते हैं कि हमारे जो दुनिया भर से लोग हमें तजावीज़ भेजते हैं, स्टोरीज़ के बारे में भेजते हैं कि फ़लाँ फ़लाँ जगह पर ये हो रहा है, फ़लाँ ये करप्शन हो रही है, फ़लाँ जगह पे ये हो रहा है, शाह जी इसके बारे में भी करें, तो हम जो है वो उस पर कोशिश करते हैं कि उनके जो लोग हैं उनकी तवक्कुआत पर पूरा उतरें। इस वक्त जो मैं आपके सामने स्टोरी कर रहा हूँ और ये जो सानिया हुआ है आज सुबह लिहारी के इलाके में, जो कि पीपल्स पार्टी का गढ़ है, और वहाँ इतनी करप्शन है कि क्या बताएं कि कितनी करप्शन है, हर जगह पैसा चल रहा है। यानी कि लिहारी जो पीपल्स पार्टी का गढ़ है, वहाँ पर जो गैर कानूनी तामीरात हो रही हैं उसमें पीपल्स पार्टी के करता धरता भी मुलविस हैं, SBCA के करप्ट अफसरान भी मुलविस हैं और सारे इदारे उसमें मुलविस हैं। और गैर कानूनी जो तामीरात हो रही हैं उसमें धड़ाधड़ पैसा कमाया जा रहा है और लुटो ते फुटो अब तैयारी कर रहे हैं भागने की। दूसरे लोग आएंगे, वो बनाएंगे अपना माल, फिर वो भागेंगे। तो कराची को जो है वो इन्होंने माल बनाने वाला जो है वो एक जगह बना दी है। आते हैं, लूटते हैं और चले जाते हैं। इस वक्त देखें ना, उनकी करप्शन के नतीजे में SBCA के राशि अफसरान की करप्शन के नतीजे में वहाँ जो गैर कानूनी इमारतें, पुरानी बोसीदा इमारतों पे भी फ्लोर डल रहे हैं। वो अपने पैसे लेते हैं 10-20 लाख रुपए के दरमियान, जो भी होता है, जहाँ तय हो जाए, आंखें बंद कर लेते हैं कि अब आप बनाओ। अब आप ये देखें कि खस्ता इमारतें, जो पुरानी इमारतें हैं, उन पर मज़ीद मंजिलें जो तामीर की जाती हैं, उसमें वो तो बिल्डर भी अपने पैसे बना के भाग जाता है और उसके साथ SBCA वाले भी अपने पैसे बना लेते हैं। हमने बार बार आप लोगों से अपील की है, बल्कि अरबाब इख्तियार व अरबाब इख्तिदार से हमारा मुतालबा है, कानून नाफिज करने वाले इदारों से हमारा मुतालबा है कि ये जो करप्शन हो रही है इसको रोकथाम में इसकी आप अपना भरपूर किरदार अदा कर सकते हैं अगर कराची के शहरियों को की जान बख्शी जाए। यानी कि बिल्डिंग गिर रही है, अभी तो अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, खुदा ना खास्ता कोई मामूली सा भी कोई जल्जला आता है थोड़े ज़्यादा उसका, तो यहाँ पर जो है वो बहुत नुकसान का अंदेशा है। अल्लाह पाक हम सब को महफूज रखे। आज सुबह ये एक इमारत गिरी है, ये 1979 में तामीर की गई थी और ये ग्राउंड प्लस 2 बनी, फिर 3 बनी, फिर 4 बनी, फिर 5 बनी, अब ये ग्राउंड प्लस 5 इमारत। अब आप ये देखें कि जितनी उसमें स्ट्रेंथ होगी, जितना उसके पिलर्स जो है वो बोझ सह सकेंगे, उतना ही होगा ना। अब ज़ाहिर ये पुरानी तो इमारत थी, उसमें मज़ीद जो है ना बनाया गया और ये करप्शन सारी SBCA की है। अच्छा, इलाके के जो दीगर इदारे हैं वो भी मिली भगत होती है उनकी भी, और वो भी खूब माल बटोर रहे होते हैं। और लिहारी के इलाके में मैं बताऊं आपको, आप इस पर ज़रूर जो है वो तहकीकात करें, लगाएं अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को, कि देखें वहाँ किस तरह से करप्शन हो रही है। ये पीपल्स पार्टी का गढ़ है लिहारी। और यहाँ जो ये बिल्डिंग है, ये नवेद होटल के करीब एक बिल्डिंग बनी थी, गदा बिल्डिंग थी। ये ग्राउंड प्लस 5 है, हमारे ज़राए का कहना ये है। और ऊपरी मंजिलें जो है गैर कानूनी तौर पर बनाई गई हैं, करप्शन में मुलविस लथड़े हुए SBCA के राशि अफसरान को पैसे देकर, रिश्वत देकर। अब ये बिल्डिंग जो है सुबह धड़ाम से गिरी है। इसमें अब तक की इतलात के मुताबिक 7 डेड बॉडीज़ निकाली जा चुकी हैं और 4 से 5 ज़ख्मी हैं जिनको सिविल अस्पताल पहुँचाया गया है। अभी भी उसमें जो है ना वो दबे हुए लोगों की मुख्तलिफ ज़राए से मुख्तलिफ लोग बात कर रहे हैं। अच्छा, इस बिल्डिंग में जो है वो मज़दूर पेशा लोग ज़्यादा रहते थे इस बिल्डिंग में, और उसमें हिंदू कम्युनिटी के लोग भी हैं और मुस्लिम कम्युनिटी के लोग भी हैं, मिली जुली, मतलब हिंदू और मुसलमान सब मिलकर रहते हैं इस बिल्डिंग में। और हमारी जो इत्तलात हैं, क्योंकि ये जो SBCA के राशि अफसरान हैं और करप्ट जो अफसरान हैं, इसकी ज़िम्मेदारी सारी DG जो है SBCA इसहाक खोड़ो साहब पर आयद होती है कि वो जो है वो इसको रोकें। क्योंकि देखें, जब सुबह बिल्डिंग गिरी तो हमें इलाके से लोगों ने ये बताया कि जब बिल्डिंग जैसी गिरी है तो वहाँ बच्चों के और ख़वातीन के रोने और चीखने चिल्लाने और बचाव बचाव की आवाज़ें आ रही थीं, जिसने जो है वो नवाज़ों ने दिल दहला दिया। उसके बाद ये जो है वो लोग जो दबे हुए थे उनकी ज़ाहिर सांसें रुकी। 7 हलाकतें जो है अब तक की इत्तलात हैं, 4 ज़ख्मी हैं और मज़ीद हलाकतों की भी जो है वो ये कहा जा रहा है कि अभी दबे हुए लोगों को, क्योंकि मशीनरीज़ वहाँ नहीं पहुँच सकी हैं, खस्ता बिल्डिंग है, उसके अंदर कई लोगों के अभी दबे होने की इत्तलात है हमारे पास, हमारे इत्तलात ही हैं। और क्योंकि देखें, अभी कराची में, पाकिस्तान में, मुल्क भर में और सूबे में और कराची भर में जो है वो मानसून सीज़न भी स्टार्ट है। अब मानसून सीज़न जो है स्टार्ट होता है, तब अब आपको पता है
کہ کتنی جو ہے وہ غیر متوقع طور پر بارشیں ہوتی ہیں، تو ایسی بلڈنگیں جو ہیں، بہت ساری ایسی بلڈنگیں ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ ایس بی سی اے کے جو راشی افسران ہیں ان کے خلاف 302 کا مقدمہ ہونا چاہیے، کیونکہ وہ مار رہے ہیں، پیسے لے کے جا رہے ہیں اور پیسے بنا رہے ہیں اور خود سائڈ ہو جاتے ہیں، اور جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ بلڈنگیں جو ہے وہ خستہ حالت بنتی ہیں. یہ ساری کراچی میں یہ دھندا چلا ہوا ہے. ایس بی سی اے کے افسران ہر جگہ پیسہ لے کر جو غیر قانونی تعمیرات کروا رہے ہیں اور وہاں دیکھنے تک نہیں جاتے، یعنی کہ وہ کیا ٹھیکیدار مٹیریل استعمال کر رہا ہے، پلر میں کتنا سریا ہے، چھت میں کتنا سریا بنا ہوا ہے، کچھ دیکھنا نہیں ہے. انہوں نے اپنے پیسے لیے 10 سے 15 20 لاکھ روپے اور سائڈ ہو گئے اور اس کو بولا بنا لو. اور آج کل جیسے کہ ابھی محرم الحرام کی چھٹیاں ہیں، اس موقع پہ اس دوران میں جب چھٹیاں ہیں تو یہ جو ہے ان کی چاندی ہوتی ہے ایس بی سی اے کے افسران کی، اور وہ دھڑا دھڑ کہتے ہیں کہ 3 4 5 دن میں آپ جو کتنا کام کھینچ سکتے ہو کھینچ دو اور نکلو بس. مطلب یہ کہ فیملیز کو بٹھاؤ، دو اور جاؤ، لو پیسے، لٹو تے پھٹو. اچھا، اس پہ جو میں بتاؤں کہ مونسون بارشوں کے بعد جو کراچی میں بہت اپنے پچھلے دنوں بھی آپ نے سنا ہوگا کہ زلزلے کے جھٹکے آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے کراچی کے شہریوں کو، سندھ کے شہریوں کو، پاکستان بھر کے شہریوں کو، پاکستان بھر کے عوام کو اپنی حفظ و امان میں رکھے میرا اللہ. اور یہ جو زلزلے کے جھٹکے جو آ رہے ہیں، یہ بھی جو ہے وہ ایک جو ہے وہ اللہ پاک کا ایک الارم ہے کہ سدھر جاؤ، یہ کرپٹ مافیا سدھر جائے جو سندھ میں لوٹ مار کا بازار جنہوں نے گرم کیا ہوا ہے. اچھا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ بلڈنگ جو ہے 1979 میں بنی تھی، یہ گدا بلڈنگ کہلاتی ہے فی الحال جو ہے وہ ہمیں جو پتہ چلا ہے. اور یہ نوید ہوٹل کے قریب ہے، لیاری میں، بغدادی تھانہ لگتا ہے اس میں. اور اس میں جو ہے وہ ہماری اطلاعات کے مطابق پہلے اس میں 20 فلیٹ تھے اور اس کے بعد 15 فلیٹ جو ہے وہ خالی کروا لیے گئے تھے. اس میں 5 فلیٹوں میں جو ہے خواتین اور بچے اور جو ان کی فیملیز نہیں نکلی تھیں، کیونکہ ظاہر ہے ہر ایک میں اتنی سخت نہیں ہے کہ نکل جائے اور دوسری جگہ خریداری کر لے. اب اس فلیٹ میں جو 5 فیملیز ہمارے ذرائع کے مطابق ان کے ہی جو ہے جانی مالی نقصان ہوا ہے. اور اس میں لوگ جو ہے مزدور پیشہ تھے، صبح جو مرد حضرات ہیں وہ چلے جاتے ہیں اپنے اپنے کاموں پہ. اس کے بعد جب یہ ہوا ہے تو ہلاکتوں کا خدشہ اس لیے بھی کم ہے، ورنہ اگر یہ کسی ایسے ٹائم پہ جب سارے لوگ موجود ہوتے، خدا نخواستہ یہ واقعہ ہوتا، تو زیادہ ہلاکتوں کا جو ہے وہ خدشہ تھا، زیادہ لوگوں کے معذور ہونے کا خدشہ تھا. لیکن یہ جو ہے، اچھا، اس میں جو ہماری اطلاعات ہیں کہ اس بلڈنگ میں اور اطراف میں لاسی فیملیز اور ہندو فیملیز رہتی ہیں زیادہ، اسی لیے ان میں اس بلڈنگ میں بھی ان کی رہائشیں تھیں. ایڈیشنل آئی جی کراچی جاوید عالم اوڈو کی ہدایت پر فوری طور پر جو ہے وہ ایس ایس پی سٹی عارف عزیز، کیونکہ آج جو ہے وہ ان کے علاقے میں حسینیہ ایرانیان جو امام بارگاہ ہے وہاں پر مجالس کا اہتمام ہوتا ہے، جلوس بھی وہاں پہنچتے ہیں، تو یہ سارے کے سارے وہاں پر لگے ہوئے تھے. ڈی ایس پی کھارادر ہیں شبیر خان صاحب، وہ بھی وہاں پر جو ہے وہ موجود تھے، اور وہ اپنے معاملات سیکیورٹی کے معاملات کے ساتھ ساتھ وہاں پر بھی ایس ایس پی جو سٹی ہیں عارف عزیز صاحب ان کی ہدایت پر وہاں پر دیکھ بھال کر رہے تھے. اچھا، ایس ڈی پی او جو ہیں بغدادی تابش صاحب، وہ بھی ایک انتہائی اچھے افسر ہیں، وہ بھی جلوس کی سیکیورٹی کے لیے جو ہے وہاں موجود تھے جلوس میں. اور اس لیے وہ جو وہاں ان کے جو ایس ایچ او ہیں بغدادی ماجد علوی صاحب، وہاں سے جو لوگوں کو نکالنا امدادی کارروائیاں ہوتی اس میں بھرپور حصہ لے رہے تھے. امدادی ٹیمیں بھی وہاں پہنچیں. علاقے کے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ آج 8 محرم کے جلوس کی وجہ سے وہاں پر جو ہے موبائل سروس بند تھی، تو امدادی ٹیموں کو پہنچنے میں، ان کو اطلاع کرنے میں، لوگوں کو بلانے میں بہت تاخیر ہوئی ہے، جس کی وجہ سے وہاں پر ہلاکتوں کا اندیشہ زیادہ ہوا. اگر موبائل فون سروس کھلے ہوتے تو یہ یہاں پر جو ہے وہ اتنی ہلاکتیں، کیونکہ ریسکیو ٹیمیں فوری طور پر پہنچ جاتی ہیں. اچھا، میں آپ کو بتاؤں کہ پولیس کے دستے تو پہنچے، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ وہاں ایس ایس یو کے دستے بھی پہنچے ہیں اپنے ڈی آئی جی کی ہدایت پر. اور سیکیورٹی ریسکیو ٹیموں کے ساتھ ساتھ ایس ایس یو اور پولیس اور رینجرز کے کافی دستے بھی وہاں پر لوگوں کو نکالنے کے لیے، مدد کے لیے پہنچ گئے تھے. کیونکہ ظاہر ہے وہاں سروسز جو ہے وہ موبائل سروس بند تھی، لیکن یہ اپنے طور پر رینجرز کے ڈی جی کی ہدایت پر خصوصی طور پر فوری طور پر جو ہے رینجرز کے دستے پہنچے ہیں. اس کے علاوہ ایس ایس یو کے جو ڈی آئی جی صاحب ہیں ان کی ہدایت پر ایس ایس یو کا عملہ پہنچا ہے. علاقے کے جو ایس ایس پی تھے سٹی عارف عزیز صاحب، ان کی ہدایت پر جو ہے وہ پورا پولیس کا عملہ جو وہاں اویلیبل تھا وہ وہاں پہنچا ہے، اور انہوں نے امدادی کارروائیوں میں حصہ بھی لیا ہے. ہماری تو اللہ سے دعا ہے کہ اس میں کم سے کم ہلاکتیں ہوں، اور جو لوگوں کا اندیشہ ہے وہ غلط ہو کہ یہاں لوگ کافی تعداد میں جو ہے وہ ملبے کے نیچے دبے ہوئے ہیں. اور اللہ تعالیٰ جن کا انتقال ہو گیا، ان کی جو مسلمان ہیں ان کی مغفرت فرمائے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، امتیاز شاہ کو، کراچی نیوز ٹائمز کے امتیاز شاہ کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.